नारे तकबीर, नारे जाने ताज शरिया, लके आला हजरत। मुफ्ती आज़म हिंद सरकार पैदाइशी वली थे, आशिक जानता, और आशिक तो आशिक है, मुखालिफ भी जानता है, मुखालिफ भी जानता है। न जाने कितने वाक़यात, अरे सब कुछ तो मुफ्ती आज़म हिंद ने मुनाज़रा करामतों में ख़त्म कर दिया। वो मुफ्ती आज़म है। मुफ्ती आज़म हिंद जानते थे जिसे आज दुनिया अख्तर रज़ा समझ रही है, इसे बस्ती बस्ती समझेगा, इसे करिया करिया जानेगा, और सारे आलम में हर बस्ती में हर करिया में इसके नाम की धूम होगी, और वो मचकर रही। हर बस्ती हर करिया से आवाज आई, हर बस्ती और करिया से क्या आवाज आई? ये आवाज आई, वो है हुजूर ताजुश शरिया। हुजूर ताजुश शरिया को इल्मी मैदान में देखो, हिंदुस्तान के अकाबिर मुफ्तियाने किराम किसी मसले पर 3-3 दिन 4-4 दिन बैठकर सेमिनार करते, बहस करते, आखिर में फैसला को नोट करते, और एक बार होता सरकार का सुना दिया जाए। सब लोग तमाम 3-4 दिन में जो फैसला लिखवाते, सरकार ताजुश शरिया सुनने के बाद 2 मिनट तवक्कुफ फरमाते, तीसरे मिनट में जो इरशाद फरमाते, जो 4 दिन में मिलकर तमाम मुफ्तियाने किराम ने जो निचोड़ नहीं निकाला, वो 2 मिनट में निकाल के रखे। आप एक वाकया बताऊं, नागपुर में एक सेमिनार हुआ इस मसले पर कि जो ये गोश्त आता है बड़े का, तो जन्नतियों की दुकान पे भी बिकता है, जहन्नमियों की भी दुकान पे बिकता है, लेकिन कट के कहीं और से आता है, या अज़ाज़ील के कारखाने से आया कि इजराइल के कारखाने से आया, इसका भी शुबहा है। तो ये हुआ कि ये गोश्त खाना जायज़ है या नहीं। कुल मिला के मुफ्तियाने किराम ने फैसला किया कि अगर किसी सुन्नी सही अक़ीदा से ली जाए, बातें तहक़ीक़, अगर एक मुकम्मल तहक़ीक़ हो जाए तो उसके बाद खा सकते हैं, नहीं तो नहीं। अब ये जब सरकार ताजुश शरिया के सामने जब इस सबका निचोड़ पढ़ा जा रहा था, जब पढ़ने वाले कहा कि फैसला यही हुआ है कि सुन्नी सही अक़ीदा की दुकान पर गोश्त लिया जाए और मज़ीद तहक़ीक़ कर लिया जाए, फिर खाना जायज़ है। आपने फरमाया इसको फिर से पढ़ो, तो रोक दिया, फिर से पढ़ो, तो दोबारा पढ़े। कहा जब मान लिया वो सुन्नी सही अक़ीदा, तो तहक़ीक़ किस बात की? जब मान लिया है अक़ीदा है तो तहक़ीक़ किस बात की? और अगर तहक़ीक़ करे तो उसे सुन्नी सही अक़ीदा तुमने माना कैसे? और अगर कहे तो नहीं माना भी हो, तहक़ीक़ भी करूंगा, तो एक मोमिन के बारे में बदगुमानी करोगे, एक मोमिन के बारे नहीं करोगे। तो कहा अगर उसे तुम सुन्नी सही अक़ीदा मानते हो तो उसके यहाँ का ज़बिया हलाल होगा, उसके यहाँ का गोश्त हलाल होगा। अब वो सुन्नी होकर अगर गलत आएगा तो उसको देखो, वो सुन्नी है। जो सुन्नी होगा वो लाएगा ही नहीं, जो सुन्नी होगा वो इजराइल के कारखाने से लाएगा ही नहीं, जो सुन्नी होगा वो बरेली का कारखाना ढूंढ के लाएगा। 2 मिनट में सारा फैसला हो गया। ये था सरकार ताजुश शरिया का इल्म। एक मरतबा अरब शरीफ में, गालिबन मदीना शरीफ में आप बुखारी शरीफ का दर्स दे रहे हैं। मदीना शरीफ में हुजूर ताजुश शरिया अलैहि रहमा बुखारी शरीफ का दर्स दे रहे थे, और आपके दर्स में अरब के शयूख भी शामिल थे, अरब के बड़े बड़े शायर भी शामिल थे। अरब शयूख वहां शामिल है। सरकार ताजुश शरिया के दर्स के दौरान दर्स बुखारी में एक शेख खड़े हो गए, उन्होंने कहा हजरत एक हदीस बहुत आम है बुखारी शरीफ की। बोले कौन सी हदीस? बोले वो हदीस कि अबू लहब ने हुजूर के पैदाइश की खुशी में जब सुना तो अपनी लौंडी को आजाद कर दिया, तो कब्र में उसके अजाब में विलादत वाले दिन तखरीब कर दी जाती है। यह हदीस है, लेकिन मैं इस हदीस को नहीं मानता, यह हदीस गलत है। कोई दूसरा होता भड़क जाता, मगर वाह सरकार ताजुश शरिया तुम्हारी अज़मतों पे कुर्बान। बड़े प्यार से कहा क्यों नहीं मानते? तो कहा इसलिए नहीं मानता हूं
چونکہ قرآن پاک میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کافروں کے عذاب میں تخفیف نہ کرے گا، اور ابو لہب کافر ہے، یہاں اس کے عذاب میں تخفیف کیوں؟ سننے والے سب چکرا جاتے ہیں۔ سرکار تاج الشریعہ کیا فرماتے ہیں؟ کلاہما صحیح، دونوں صحیح ہیں، حدیث بھی صحیح ہے، قرآن بھی صحیح ہے۔ شیخ نے کہا حضرت اگر قرآن اور حدیث میں تعارض ہو جائے تو پھر حدیث کو نہیں قرآن کو ماننا پڑے گا۔ تو آپ نے فرمایا کلاہما صحیح، میرے نزدیک دونوں صحیح ہیں۔ اس نے کہا دونوں کیسے صحیح ہے؟ کہا قرآن کی جب یہ آیت پڑھے تھے کہ اللہ تعالیٰ کافروں کے عذاب میں تخفیف نہیں کرے گا تو آگے پیچھے تھوڑا پڑھ لیتے۔ بولے قرآن اس اعتبار سے کہ اس میں کیا لکھا ہے؟ قیامت دن جب فیصلہ آئے گا کافروں کے عذاب میں تخفیف نہ ہوگا، تو وہ بات قیامت کے بعد ہی ہے، فیصلہ ہو بات کی بات ہے کہ کافروں کے عذاب میں تخفیف نہ ہوگا۔ اور نبی کی حدیث یہ ہے کہ ابو لہب کو اس کے قبر میں ولادت والے دن اس کے عذاب میں تخفیف ہوتی ہے، تو یہ حشر سے پہلے کی بات ہے، یہ حشر سے پہلے کی بات ہے۔ تو حدیث میں جو عذاب کی تخفیف ہونے کا ذکر ہے وہ حشر سے پہلے کا ہے، اور قرآن میں جو ہے کہ عذاب میں تخفیف نہ ہوگا وہ حشر کے بعد کی بات ہے، اس لیے دونوں صحیح ہے۔ واہ سرکار تاج الشریعہ کیا علمی مقام تھا۔ اچھا جواب دے کر خاموش نہ رہے، جیسے ہی وہاں سے بریلی پہنچے نا کہا لکھو اس پر کتاب، 15 دن میں کتاب مکمل لکھ ڈالی، اور اس کتاب کو لکھ کر کہا عرب میں بٹوا دو اسے۔ یہ ہے سرکار تاج الشریعہ علیہ الرحمہ۔ سرکار تاج الشریعہ علیہ الرحمہ کو جہاں دیکھو گے وہاں بے مثال پاؤ گے۔ ملک شام کے ایک عالم کا بیان ہے، شامی عالم دین کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ ملک شام میں بہت قحط پڑا، بارش نہ ہونے کے سبب فصلیں تباہ ہوئی، اور گرمی سے انسان تو انسان جانور بھی کرا رہے، کہیں سکون و اطمینان نہ تھا۔ اتفاق تھا سرکار تاج الشریعہ پہلی بار ملک شام پہنچ رہے تھے۔ کہتے ہیں جب پہنچے وہاں کے علماء نے دیکھا، شیوخ نے دیکھا، سرکار تاج الشریعہ کا چہرہ جب دیکھا دیکھتے رہ گئے۔ پھر سب نے کیا کہا؟ یہ وہی لوگ ہیں جن کے صدقے میں رب دعائیں قبول کرتا ہے، یہ وہی لوگ ہیں جن کے وسیلے سے رب دعائیں قبول کرتا ہے۔ تو وہاں ملک شام کے تمام شیوخ اکٹھا ہوئے، شامی عالم کا بیان ہے کہ ملک شام کے شیوخ اکٹھا ہوئے اور حضرت کی بارگاہ میں عرض کیا سرکار ایسے ایسے یہاں کے حالات ہیں، بارش کے لیے دعا فرما دیجیے۔ سرکار تاج الشریعہ نے جیسے ہی بارش کے لیے دعا فرمائی بتاتے ملک شام سے قحط دور ہو گیا، ملک شام سے قحط دور ہو گیا، وہ سرکار تاج الشریعہ علیہ الرحمہ۔ اور ایک بات آپ کو بتاؤں، مومن ایک کامل جس کے اندر ساری خوبیاں جمع ہو جائے اور وہ فرش پر ہو، عرش سے اس کے لیے بشارتیں آئیں، اس کی پہچان کیا ہے اس کا نچوڑ بتاؤں؟ وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللَّهِ، اللہ کے حدود کے محافظ ہوگا، حفاظت کرے گا۔ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، پھر ایسے مومن کے لیے جنت کی بشارت ہے، دنیا اور آخرت کی بھلائیوں کی بشارت ایسے مومن کے لیے۔ تو سرکار تاج الشریعہ تو وہ تھے بد مذہبوں کے نرغے میں آ گئے، بد مذہبوں نے سوال کیا، سوال پہ سوال، نبی کے علم غیب پر جواب پہ جواب، دلیل پہ دلیل، آخر میں کیا کہتے ہیں؟ نالائقو، میرے دادا نے اتنی بڑی کتاب علم غیب پہ دلیل پر لکھ دی ہے، پھر بھی تم سوال پہ سوال کر رہے ہو، علم غیب پر دلیل دیتے رہے، کیا ہوا؟ نالائقوں نے آپ کو جیل پہ ڈال دیا۔